वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अभी आपने ये जो मस्जिद नूर जो कि यहाँ कराली के इलाके में है, बैरूनी मंज़र देखा, नमाज यहाँ मगरिब इशा। अब इस वक्त हमारे साथ जो दोस्त हैं, इनकी जो इस मस्जिद के हसूल में जो कोशिश रही, जो अल्लाह ताला के अफ़ज़ाल इन्होंने देखे, इसके मतलब इनसे कुछ मालूमात देते हैं, इनका तारुफ़ हासिल करते हैं, ताकि दुनिया भर में जो अहमदी बसते हैं उनके सामने ये जो मस्जिद है, इसकी जो पूरी बैकग्राउंड है वो पहुँचे। जी अगर आप जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम मियां नासिर अहमद है। मैं हकीम और सैमुल मीसा साहब मेरे नाना अबू थे और मेरे ताया अबू 313 सहाबा में शामिल थे, मियां वज़ीर मोहम्मद, और मेरे अब्बू और अम्मी दोनों अल्लाह का से सहाबी थे और मैं सबसे छोटा उनका बेटा हूँ। जब मैं यहाँ 2003 में यहाँ में आया था, 2003 में यहाँ में आया था, तो उस वक्त हमारी छोटी सी जमात थी, 3-4 फैमिलियाँ थी। तो उसके बाद अल्लाह ताला के फज़ल से हमें बहुत तरक्की मिली, बहुत सारे लोग आ गए, क्योंकि ये गटवी के पास जगह थी। तो आहिस्ता आहिस्ता हमारी जमात बढ़ती गई और फिर हमने नमाज़ें शुरू की। हमारे पहले सदर नवर राजपूत थे। उनके बाद हमने नमाज़ें शुरू की। मेरे घर में अल्लाह ताला के फज़ल से बहुत देर तक नमाज़ें होती रहीं। उसके अलावा फिर मुनव्वर राजपूत साहब के घर की नमाज़ें होती रहीं, फिर शाह शमीम साहब के घर भी नमाज़ें होती रहीं, फिर मुबारक मामूद साहब के घर भी नमाज़ें होती रहीं। लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक की, मेरा घर बड़ा था कि जुमे की नमाज़ फिर मेरे घर बाकायदा शुरू हो गई। जुमे में फिर जब ईद आई तो फिर हमने ले लेते थे, कोई ना कोई हाल वगैरह ले लेते थे, वहाँ जमा हो जाते थे। लेकिन हमें मस्जिद की बहुत ज़रूरत थी, तो हम उसके लिए बहुत कोशिश करते रहे। एक जगह मिली जो यहाँ से काफ़ी दूर थी, लेकिन वो हमारे लिए अल्लाह ताला ने बेहतर नहीं समझी। हमने समझा बेहतर है, लेकिन वो बेहतर नहीं थी, दूर थी। तो ये जो जगह है अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई, को ख़ास फजल हुआ। कोई जो यहाँ की काउंसलर थी, उनके साथ हमारे बहुत अच्छे तल्लुकात हो गए और हमने जब ये जगह देखी तो इस पर 2 गाहक थे। एक तो टेस्को वाले थे जो लेना चाहते थे और दूसरे हम थे। लेकिन क्योंकि ये चर्च थी तो उन्होंने कहा हमने इसको इबादत के लिए देना है। बिल्कुल ठीक। तो इसलिए हमें ये मस्जिद अल्लाह ताला ने अता कर दी और बड़ी अच्छी कीमत में, बड़ी सस्ती उस ज़माना में अता हुई। कौन से सन में ये खरीदी गई थी? ये 20 इसको अब हो गए हैं 7 साल। अब है ना 2014 में इसका इफ्तिताह हुआ था, तो फिर 10 साल बल्कि 11 साल हो गए। तो उसी साल खरीदी गई थी ये 2014 में? अच्छा, ठीक है। उसके नहीं, उससे पहले खरीदी गई थी। उसके बाद हमने इसको यहाँ पर जहाँ मैं खड़ा हूँ, यहाँ पर ये चर्च को बच्चों को धुलाते हैं, पैदाइश के उसको। यहाँ खूह था, यहाँ पानी पर था, काफ़ी तब्दीली की है इसमें, यानी नीचे जगह थी जहाँ तो यहाँ सीढ़ियाँ सी लगी हुई थी। तो सबको बंद करके फिर हमने इसको हाथ बनाया। जिस जगह हमारी मस्जिद है वहाँ पर किचन था। तो किचन को तोड़ के वहाँ पर सारी मस्जिद बनाई और इधर हमने अपना दूसरा किचन बनाया, अपना दफ्तर बनाया और टॉयलेट्स बनाई। टॉयलेट भी पीछे होती थी, तो ये सारा चेंज करके बड़ा अच्छा। देखें जी, अल्लाह ताला के इनामात देखें हमारे अपने देश में, जहाँ वो लोग जो कहते हैं जी हम मुसलमान हैं और हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, उनकी मोहब्बत इस चीज़ में नज़र आती है कि वो मस्जिदों को तोड़ते हैं। वो कैसे अपने आप को मुसलमान कह सकते हैं जबकि वो कुरान और हदीस पर अमल ही नहीं करते। जो चीज़ हमारे पाक आका मोहम्मद वसल्लम ने पेश की, जो दीन हमारे पाक आका वसल्लम ने हमें अता किया, वही दीन हमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अता किया। बिल्कुल ठीक। वो असल दीन है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अता किया। अल्लाह ताला कब नबियों को भेजता है? वो जब देखता है कि मेरा जो पैगाम है गलत हो गया है। तो जो गलत हो गया था तो अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भेजा और उस वादे के मुताबिक भेजा जो अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया था। बिल्कुल ठीक है। सूरज अल्लाह ताला ने बताया कि एक वक्त आएगा कि ये जो तुम्हारा मुसलमान है ये फिरकों में बढ़ जाएंगे। बिल्कुल सही। और यहूदी हो जाएंगे। जो काम यहूदियों ने किए थे वही ये काम करेंगे।
اور پھر اللہ تعالیٰ نے ہم پر فضل کیا، مسلمانوں کو کی حالت دیکھ کر مسیم علیہ السلام کو دیکھا اور ہمیں وہ دین دیا جو میرے پاک آقا مسلم کا پاک دین تھا، بالکل صحیح، جو قرآن بیان کرتا ہے۔ اب جو ان لوگوں کے پاس دین ہے وہ تو دین ہے ہی نہیں، بالکل ٹھیک، وہ تو دین اس کو کہہ ہی نہیں سکتے۔ مسئلہ صرف ایک چیز ان کا ہر کام جو ہے وہ یہودیوں والا ہے۔ اب مسجدوں کے دیکھ لینا جی، اللہ تعالیٰ کی عبادت جہاں پہ ہوتی ہے اس کا کوئی مذہب ہوتا ہے یا اس کا کوئی، اس گھر کو جہاں کی عبادت ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کی، یہ کہتے ہیں جی یہ فلاں کی مسجد ہے، اس کے منارے بھی توڑو، اس کے محراب بھی توڑو، اور اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ کو توفیق دے رہا ہے پوری دنیا کے ہر کنارے پہ مسجدیں بنا رہے ہیں۔ یہ ایک مسجد توڑتے ہیں، ہم 10 بناتے ہیں، بالکل ایسے ہی، اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، بالکل صحیح۔ اور یہ مسجد توڑ کے کیا کرو گے؟ بالکل صحیح، کیا ہمارے دلوں سے مسلم کی جو محبت ہے وہ نکال سکتے ہو؟ بالکل صحیح، اللہ تعالیٰ کی محبت ہم سے نکال سکتے ہو؟ بالکل ہم سے اللہ تعالیٰ کی محبت نہیں نکال سکتے۔ بالکل صحیح، جو دین قرآن پیش کرتا ہے تمہارے پاس ہے ہی نہیں۔ بالکل تو صحیح۔ بہرحال مجبور احمدی بیچارے جو پاکستان میں ہیں ان کے ساتھ زیادتی ظلم، کتنی عرصہ سے جو لوگ مدفون ہیں جی ان کی اب قبروں کو آپ توڑ رہے ہو، بالکل صحیح بات، تو وہ تو بیچارے ان کو تو ہڈیاں بھی نہیں رہی بھائی، صحیح تو ہے، اگر ان کے قصبے کو توڑو گے جی تو آپ کو کیا ملے گا؟ بالکل صحیح یعنی بات، سمجھے نہیں، یہ سمجھ کی آپ کا بات ہے، دین ہی اسلام نہیں ہے۔ اسلام کا تو نام ہے امن، امن، اگر تم امن نہیں دے سکتے جی تو آپ کا دین ہے ہی نہیں۔ بالکل ایسی اللہ بات تعالیٰ ہے، ان لوگوں کو ہدایت دے۔ ہماری تو دعا ہے جی کہ اللہ تعالیٰ جو نیک روحیں ہیں ان کو جلد جلد دین اسلام میں لے کے آئے۔ مجھے لگتا ہے جی دین اسلام ہے، اور مسلم نے کہہ دیا تھا کہ ایک جو جماعت ہوگی سچی بالکل ہوگی، صحیح، باقی سب یہودی نسل ہو چکے ہیں۔ بالکل تو صحیح بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ وہ ایک جماعت، پھر انہوں نے خود فیصلہ کیا صحیح بات، 73 میں ان کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ دیکھو یہ جماعت سچی ہے، باقی آپ سارے اکٹھے ہو جاؤ ایک سائڈ پہ۔ پھر اگلے دن ان کو اللہ تعالیٰ کی سے اعلان کروانا پڑا کہ 73 کا متفقہ فیصلہ، بالکل صحیح، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ چلے گا، تمہارا فیصلہ نہیں، بالکل صحیح، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ چل گیا۔ بالکل، دیکھیں یہ عیسائی ملک ہے، یہ جس میں ہم کھڑے ہیں، یہاں مسجدیں، ان کے جو چرچ ہیں وہ مسجدوں میں تبدیل ہو رہے ہیں، اور اسلامی ملک میں جو مسجدیں ہیں ان کے منارے توڑے جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ اسلام کے یہ کون سا اسلام ہے؟ کوئی ہمیں بتائے، قرآن کا کوئی آیت پیش کرے، کوئی حدیث پیش کرے، نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسا عمل کیا تھا، صحابہ نے کوئی ایسا عمل کیا تھا، کسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے مسلمان ہے، بالکل اور تم کون ہوتے ہو کہ نہیں، اصل میں یہ آج نا میں کسی عیسائی کو کہوں کہ تم مسلمان ہے تو کہے کہ تو پاگل ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی۔ بہرحال یہ تو جی اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے، فہم دے، جو بظاہر جو حالات نظر آ رہے ہیں نا وہ یہ لگ رہے ہیں کہ ان کی واپسی کے، ان کی ہدایت کے کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، کیونکہ یہ بڑھتے جا رہے ہیں، ظلم میں بڑھتے جا رہے ہیں۔ اللہ ڈھیل دیتا ہے، بالکل اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں ڈھیل دیتا ہوں تو ڈھیل دے رہا ہے، بالکل صحیح، ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، بالکل صحیح، ہمیں اگر ہمارے ایک کو شہید کرتے ہو تو وہ شہید ہے، ہاں جی، اس کو تو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کی زندگی دے دی، بالکل صحیح، اور تم اسی طرح روتے مر جاؤ گے۔ بالکل ایگزیکٹلی ایسے۔ بہت شکریہ جی، آپ نے ٹائم دیا، تھینک یو ویری مچ۔